वेलकम बैक खवातीन वज़ात। अभी सना खान मुस्तफ़ा हाफिज़ खुरम शहजाद साहब ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। खुरम साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मुफ्ती साहब, हम रोज़े के हवाले से बात कर रहे थे और रोज़े में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनमें हमने कहा हुआ है कि रोज़ा टूट जाता है, हमने खुद ही बना लिया। बेसिकली हमें ये बताइएगा कि कौन सी ऐसी शरई वजूहात हैं जिनमें रोज़ा यकीनी तौर पर आपका फाजिल हो जाता है या फिर टूट जाता है। देखिए, बुनियादी तौर पे 3 चीज़ें ऐसी हैं जिनसे रोज़ा टूट जाता है, जिसमें पहली चीज़ है कोई चीज़ पीना, नंबर 2 है कोई चीज़ खा लेना, और नंबर 3 मियाँ बीवी का ताल्लुक़। इन 3 चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है। इसमें जो पहले बुनियादी चीज़ें हैं खाने पीने, इसका मतलब ये है कि जिस्म के अंदर कोई चीज़ चली जाए मुंह के ज़रिए, तो उससे रोज़ा टूट जाता है। चाहे आप कोई शरबत पीते हैं, कोई खाना खाते हैं। उसके अलावा जो एक्सटर्नल यूज़ के जितनी भी चीज़ें हैं उनसे रोज़ा नहीं टूटता। जैसे उस पर आगे भी हम बात करेंगे। तो जो चीज़ आप बेसिकली जिस्म के अंदर चली जाती है हल्क के ज़रिए, उससे रोज़ा टूट जाता है। और रोज़ा बेसिकली इन्हीं 3 चीज़ों से रोज़े के रुकने का नाम है कि जिनसे रोज़ा बुनियादी तौर पे टूट जाता है। सही। अच्छा मुफ्ती साहब, ये बताइएगा, अक्सर अब जैसे मैं कल भी एक सोशल मीडिया पे क्लिप देख रही थी जिसमें ये था कि अगर जो ख़वातीन घर में खाना बनाती हैं और अगर उनके साथ और कोई नहीं है जो घर में खाना बनाते हुए मसाला वगैरह चख सके और उनके शोहर भी इस तरह के हैं कि वो डांट डपट करते हैं उनको, तो उसमें फिर क्या जायज़ सूरत हाल है? वो चख सकते हैं और चख के फिर वो फेंक दें? वो सवाल बनता उस वक्त है कि जब उस खातून का पहली दफ़ा बनाने का बड़ी एक्सपीरियंस किलिंग स्माइल थी, यकीन मानिए। तो क्योंकि मैंने ये क्लिप जब सोशल मीडिया पे देखा तो बहुत सारे लोगों की बहस उस पे जा रही थी। ये बात फ़ुक़हा ने लिखी है कि अगर शौहर बहुत ज़्यादा गुस्सीला हो तो खातून उसको चख सकती है, लेकिन चखने का मतलब ये है कि ये बात कंफर्म हो कि वो अंदर इसका जायका ना चला जाए। खलक के अंदर लेकिन ना जाए। ये बात वैसे मैं कह रहा हूँ कि जो खातून रोज़ाना की बुनियाद पे वो बनाती है तो उसको अंदाज़ा हो जाता है कि इसमें कितना नमक कम नमक है, है, कितना कितना डालना है, बचा। कितना नहीं डालना। वो तब हो सकता है कि जब कोई ऐसी चीज़ बनानी हो जो पहले नहीं बनाई है या कोई तजर्बा ना हो। लेकिन वैसे अगर ये सूरत हाल पेश आ जाए तो असल में जैसे मैंने जिक्र किया कि जब तक आदमी निगल ना ले तो उस वक्त तक रोज़ा नहीं टूटता। तो सिर्फ ज़बान से चख लेने से आदमी को अंदाज़ा हो जाता है कि वो कितना स्पाइसी है, नमक उसमें ठीक है या नहीं है, तो उससे रोज़ा नहीं टूटता। लेकिन उसकी आदत इसलिए नहीं बनानी चाहिए कि वैसे ख़तरा है, ऐसा ना हो कि वो चखते हुए उसको निगल भी जाए। और शौहर को भी इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए, उसको भी ये इल्म होना चाहिए कि खातून खाना का रोज़ा है। तो अगर खाने में कोई नमक कम हो जाए और या कोई मसाले की ऐसी बात आ जाए तो हमें बर्दाश्त उसको करना बर्तन चाहिए। नहीं रोज़ा तोड़ने हमें चाहिए। दरगुजर से करना, आफ़ और इस तरह बाकी लोगों से हुस्न सलूक सिखाता भी है। अच्छा मुफ्ती साहब, मुझे ये बताइएगा कि बहुत सारे लोगों को बलगम भी होती है, रेशा भी होता है और कुछ लोगों को थूक की मिकदार उनकी ज़्यादा होती है रमज़ान में भी। तो वो अगर किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे वो स्पिट आउट नहीं कर सकते हैं तो उनके लिए क्या वो निगल लें उसको या क्या करें, क्योंकि वो स्पिट भी तो नहीं कर सकते। जी, देखें, ये जो इस तरह के चीज़ें हैं ये चूँकि जिस्म का इंटरनल हिस्सा है, तो जो चीज़ आप बाहर से जिस्म के अंदर ले जाते हैं उससे रोज़ा टूट जाता है। तो जो जिस्म के अंदर इस तरह की सूरत हाल पेश आती है उससे रोज़ा नहीं टूटता है। इसलिए अगर कोई आदमी बलगम निगल ले या तूक निगल ले या मिसाल के तौर पे सुबह उसने सहरी के बाद कुल्ली कर ली, लेकिन कुल्ली करने के बावजूद उसके दांत के अंदर कुछ खाने के ज़र्रात रह गए और वो उसको निगल ले, तो उससे रोज़ा नहीं टूटता, इसलिए कि जिस्म के अंदरूनी हिस्से से अंदरूनी हिस्से में जा रहा है। रोज़ा तब टूटता है जब वो बैरूनी हिस्से से कोई चीज़ अंदर चली जाए, तो उससे रोज़ा टूट जाता है। तो बलगम वगैरह से, थूक निकलने से, इससे रोज़े पे कोई असर सही। और नहीं। ये जो ड्रिप और इंजेक्शन वगैरह की सूरत हाल होती है, इसमें क्या है? देखिए, ड्रिप और इंजेक्शन के बारे में 2 चीज़ें ज़रा जहन में रखनी चाहिए। पहली बात तो ये है कि इससे रोज़ा तो नहीं टूटता, इसलिए कि ये जैसे मैंने जिक्र किया कि जब कोई आदमी हल्क के ज़रिए कोई चीज़ खा लेता है उससे रोज़ा टूट जाए। इसमें चूँकि हल्क के ज़रिए तो कोई आदमी कोई चीज़ नहीं खाता और जिस्म के उन मसामात के ज़रिए चली जाती है। जैसे आदमी गुस्ल करता है तब भी जिस्म के उन मसामात के ज़रिए पानी अंदर जाता है, लेकिन उससे रोज़ा नहीं टूटता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आदमी ड्रिप बगैर ज़रूरत के लगाए। जैसे वो उसने विटामिन्स का कोई ड्रिप लगा दिया, मुनासिब नहीं है, थोड़ी बहुत कमज़ोरी होती है तो उसे बर्दाश्त कर लेना चाहिए। कोई ऐसी अनअवॉइडेबल सिचुएशन पैदा हो जाती है जिसमें ज़रूरी तौर पे उसको इंजेक्शन लगाना पड़ता है या ड्रिप लगाना पड़ता है, तो उस सूरत में चाहे वो उसका रग के अंदर हो चाहे वो गोश्त के अंदर हो, दोनों सूरतों में रोज़ा नहीं टूटता। लेकिन उससे बहुत शदीद ज़रूरत ना हो तो उससे एहतराज़ कर लेना चाहिए। इसलिए कि रोज़े का मकसद ही यही है कि थोड़ी बहुत कमज़ोरी हो। तो अगर आपको कोई काबिल बर्दाश्त कमज़ोरी महसूस हो रही है, थोड़ा बहुत दर्द है, तो इसलिए उसको बर्दाश्त कर लेना चाहिए, लगाना नहीं चाहिए, लेकिन रोज़ा उससे नहीं टूटता। अच्छा मुफ्ती साहब, कल हमने एक स्टोरी भी की थी और वो स्टोरी आजकल पूरे पाकिस्तान की मीडिया में है कि हम पहले ये कहते थे कि जो माएँ अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं उनका रोज़ा भी टूट जाता है, लेकिन मुफ्तियान ने अब फतवा ये भी दिया कि उससे रोज़ा नहीं टूटता। हाँ, अगर आपके बच्चे की नीड पूरी नहीं हो रही या उससे आपको परेशानी हो रही है तो उस पर फिर आपको इससे इज्तनाब करना चाहिए। इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? देखिए, ये जो आपने कहा रमज़ान के हवाले से क्या गलत फहमी है, ये भी एक गलत फहमी है कि दूध पिलाने से रोज़ा टूटने का किसी ने नहीं कहा। हो सकता है आवाम में ये बात फैल चुकी हो, इसका रोज़ा टूटने से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये अलग बात है
کہ اگر خاتون کو یہ لگے کہ روزہ رکھنے سے دودھ کی مقدار پہ فرق آ سکتا ہے اور بچے کو پھر دودھ کی مقدار میں کمی ہوگی تو وہ روزہ کھول سکتی ہے. وہ روزہ نہ رکھے، بعد میں اس کو روزہ کی قضا کر لے. اس لیے کہ جو ڈبے کا دودھ ہے وہ ماں کی دودھ کا نعم البدل تو نہیں ہے. اگر ماں کو لگے کہ جی اسے بچے کو کی دودھ کی مقدار میں کمی آ سکتی ہے تو پھر اسے اس کے لیے اجازت ہے کہ روزہ نہ رکھے. لیکن روزہ رکھتے ہوئے دودھ پلانے سے تو کسی نے بھی نہیں کہا کہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے. ویسے شاید عوام میں یہ غلط بات مشہور ہو، اس سے روزے کے ٹوٹنے کا تعلق نہیں ہے. اس لیے کہ روزے کے ٹوٹنے کا تعلق اس چیز سے جو جسم کے اندر جاتا ہے، جو جسم سے باہر جاتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ لوگوں نے یہ مشہور کیا الٹی کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. روزہ نہیں ٹوٹتا، اس لیے کہ الٹی میں تو کوئی چیز جسم سے باہر نکلتی ہے نا، جیسے کہ عام فضلات نکلتے ہیں. تو اگر کسی آدمی کو الٹی آ جائے اور اس نے کر لی تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. روزہ ایک خاص ایک صورتحال ہوتی ہے کہ آدمی قصدن کر لے اور بہت زیادہ اس کو الٹی آ جائے، اس صورت میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے. تو باقی جسم سے نکلنے والی چیز سے، چاہے وہ دودھ کی شکل میں ہے چاہے وہ قے کی شکل میں، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. صحیح. اچھا، ابھی آپ نے روزہ نہ رکھنے کے حوالے سے ذکر کیا تو مجھے اس سے ایک سوال یاد آ گیا جو ہم نے نیوٹریشنسٹ سے پوچھا تھا، جن کا یہ موقف تھا کہ جو پریگننٹ خواتین ہیں ان کو روزہ نہیں رکھنا چاہیے کیونکہ پھر بچوں کی نوشو نما ویسے نہیں ہو سکتی. اسلامک پوائنٹ آف ویو اس کا کیا ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. جو ماں کے پیٹ میں بچہ ہے، چونکہ وہ بھی ایک انسانی اور ایک بشر ہے، اس لیے اس کی ضروریات کا خیال رکھنا ماں کی ذمہ داری ہے. اسے ایسی غذا کا لینا چاہیے جس سے بچے کی نشو و نما میں اضافہ ہے. اور اگر کوئی ڈاکٹر بتا دے، ماہر ڈاکٹر، کہ اس وقت روزہ رکھ لینے سے، خاص طور پہ جو گرمی کے روزے ہوتے ہیں، لمبے روزے ہوتے ہیں، اس سے بچے کی نشو و نما پہ فرق آ سکتا ہے، تو جو اس طرح پریگننٹ خواتین ہیں، جو ایسی خواتین ہیں جو دودھ پلا رہی ہیں، تو ان کے لیے یہ ایک ویلڈ عذر ہے کہ وہ روزہ کھول سکتی ہیں، بعد میں اس کی قضا کر لے. تو حاملہ جو خواتین ہیں ان کے لیے روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے، لیکن وہ ڈاکٹر سے کنسلٹ کر دینا چاہیے. روزے خاص طور پہ جب لمبے ہوتے ہیں یا اس میں چونکہ ماں کی صحت کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کی صحت اس کو افورڈ کر سکتی ہیں، تو کسی ماہر ڈاکٹر کے مشورے سے ہی پھر وہ روزہ اگر کھولنا چاہے، نہ رکھنا چاہے تو اس کی اجازت ہے. اور حضرت ایک اور کل بلکہ یہاں پہ میں نا میری انگلی سے اس طرح خون نکل آیا، تو میں نے ویسے ہی کہا، میں نے کہا پتہ نہیں میرے روزے کا کیا ہوگا. پیچھے سے احمد بھائی بولے روزہ اتنا کچا بھی نہیں ہوتا کہ انگلی سے خون نکلنے پہ وہ ٹوٹ جائے. یہ بھی ہمارے معاشرے میں ہے کہ خون نکلنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اس حوالے سے بھی تو ہمیں بتائیے. ایسا یہ خون نکلنے سے دیکھیں نہ روزہ ٹوٹتا ہے، اس میرے میں خیال رکھنا ضروری ہے. لوگوں کا حج اور عمرے پہ بھی اس طرح کے توہمات ہوتے ہیں. جیسے ایک صاحب میرے پاس حج کے دوران آئے کہ جی میرے پاؤں سے خون نکلا ہے اور اب میں نے دم دینا ہے اور 600 ریال کا مجھے یہ دم دینا پڑے گا. میں نے کہا آپ کو کس نے بتایا کہ خون نکلنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ تو انہوں نے یہ سوچا ہے جیسے دم کہتے ہیں خون کو نا، کہ خون نکلنے سے خون دینا پڑے گا. حالانکہ احرام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، روزے کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ آپ کا خون نکلا جسم سے یا کوئی زخم کھل گیا اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. روزہ اس سے نہیں ٹوٹتا. روزہ اس چیز سے ٹوٹ جاتا ہے جو جسم کے اندر آپ نگلتے ہیں، آپ اسے کھا لیتے ہیں، اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اس طرح کی چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا. اور کہ آپ نے ذکر کیا تھا اگر کسی کو آ جاتی ہے تو اس سے بھی نہیں ٹوٹے گا، اس سے نہیں ٹوٹتا. اور اس کو یعنی تھوک دینا چاہیے. اگر وہ نگل لیتا ہے زبردستی تو اس صورت میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے. لیکن عام طور پہ یہ بہت یعنی عام لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا. ان کا خیال یہ ہوتا ہے کہ الٹی آ گئی، بلکہ کچھ لوگ تو ایسے بھی کر لیتے ہیں، ان کو الٹی آ گئی اس کے بعد پھر وہ کھانا شروع کر دیتے ہیں، پانی پی لیتے ہیں بھائی الٹی. اور اس میں ایک اور میں اہم بات بتا دوں کہ اگر کسی آدمی کا اس طرح غلطی سے روزہ ٹوٹ گیا، مثال کے طور پہ وہ غسل کرتے ہوئے اس نے کلی کر لی اور پانی نکل گیا، وضو کرتے ہوئے اس نے کلی کر لی اور پانی نکل گیا، تو اس سے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اس لیے کہ یہ بھول کے نہیں ہے، یہ غلطی ہے. غلطی اور بھول میں فرق ہے جس کی میں وضاحت کروں گا. تو جان بوجھ کے کر رہا ہے وہ نہیں. ایک ہے بھولنا. بھولنے کا مطلب یہ کہ اسے پتہ نہیں ہے کہ وہ روزے سے ہے اور اس نے پانی پی لیا، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. ایک یہ ہے کہ وہ غلطی یہ ہوتی ہے کہ وضو کرتے ہوئے وہ نکل گیا، یا جان بوجھ کے. ہاں یعنی جان بوجھ کے نہیں ہے، وضو کر رہا تھا، اس نے جیسے ہی منہ میں پانی ڈالا وہ نکل گیا. یا مثال کے طور پہ ایک اور صورت، وہ قریب لے کے جانا چاہ رہا تھا کہ میں میرے حلق کے قریب، یا مثال کے طور پہ 6 بج رہے تھے اور اس کا خیال یہ تھا کہ 5 بج رہے، سحری کا وقت ہے، اس نے کھانا کھا لیا. یا شام میں جو ہے نا افطاری کا وقت نہیں ہوا تھا، بادلوں کی وجہ سے اسے لگا کہ افطاری کا وقت ہو چکا ہے اور اس نے روزہ کھول لیا. تو ایسی صورت میں جب اس کا روزہ نہیں ہوا، لیکن اگر پھر بھی 5-6 گھنٹے رہتے ہیں تو اسے کسی چیز کی کھانے کی اجازت نہیں ہے. صحیح. یہ رمضان کے احترام کی وجہ سے. صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ کا بھی سر بہت بہت شکریہ. اور جاتے جاتے ہم آپ سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنیں گے. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے، میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے، میرا گدا میرا منگتا میرا غلام
پیام آئے خدا کرے ابھی طیبہ سے یہ پیام آئے میں اس یقین سے آیا ہوں ان کے روزے سے میں اس یقین سے آیا ہوں ان کے روزے سے وہ پھر کہے کہ یہ واپس میرا غلام آئے وہ پھر کہے کہ یہ واپس میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے خدا کرے ابھی طیبہ سے یہ پیام آئے اور غلام زہرا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں